अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना फारूक शेख। डिस्कस करते हैं कि मसला फ़लस्तीन के 2 रियासती हल के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने करारदाद भारी अक्सरियत से मंजूर कर ली है। इस करारदाद के हक़ में 142 वोट आए, 10 ने मुखालफत की जबकि 12 ने अब्सटेन किया। ये करारदाद उस कड़ी का हिस्सा है जो आपको याद होगा, अब से कुछ महीनों पहले ग़ालिबन जून में सऊदी अरब और फ्रांस ने एक ख़ास ममालिक का इजलास बुलाया था, जिसके अंदर ये गौर ख़ौस हुआ था कि फ़लस्तीन और इसराइल का जो मामला है उसके मसले का हल क्या है और उसके लिए वर्केबल सॉल्यूशंस क्या हैं। ये करारदाद जो आज पास की गई है भारी अक्सरियत से, इसमें काबिल गौर ये भी बात है कि 22 सितंबर को जो इजलास होने वाला है बड़ा, जिसमें तवक्को की जा रही है कि दुनिया के बहुत से ममालिक, जिसमें G7 ममालिक भी शामिल हैं, वो फ़लस्तीन को रियासत के तौर पर तस्लीम करेंगे। अब इस वक्त इस करारदाद का मंजूर होना, फिर इस करारदाद को सेलिब्रेट किया जा रहा है, वो किस हद तक दुरुस्त है? क्या इस करारदाद में जो दीगर बातें की गई हैं, जो सलूशंस पेश किए गए हैं, वो भी वर्केबल हैं या नहीं हैं? ये सब कुछ जानते हैं अपने तज्ज़ियाकारों से, और शुरू यहाँ से करते हैं कि इस करारदाद की अहमियत क्या है। हमें ज्वाइन करें इस डिस्कशन के लिए मज़हर अब्बास साहब, इरशाद भट्टी साहब, फ़खर दुरानी साहब, आसिफ रशीद चौधरी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। फ़खर साहब, आप बताइएगा, क्या आपको लगता है कि ये करारदाद एक ब्रेक थ्रू है या फिर एक ट्रेलर है कि आइंदा दिनों में क्या होने वाला है और लोग अब इसराइल की उस तरह से नैरेटिव बाय नहीं कर रहे? और क्या ये कोई सब्सटेंशियल स्टेप्स में भी कन्वर्ट हो सकेगी या सिर्फ करारदाद तक ही रहेगी? बहुत शुक्रिया अलीना। पहली बात तो ये जो करारदाद है नॉन बाइंडिंग है, ये इसकी एक सिग्निफिकेंस है सिफारती लिहाज से देखा जाए और दबाव डालने के हवाले से देखा जाए तो इसकी सिग्निफिकेंस है, लेकिन इसके ऊपर असर होगा या नहीं होगा, इसके ऊपर बज़ाहिर ये लगता है कि काफ़ी टाइम लगेगा। क्योंकि अगर आप देखें, इससे पहले भी मुख्तलिफ UN की करारदादें हैं, वो फ़लस्तीन की जो एक अलहदा रियासत के हवाले से पहले भी मंजूर की गई हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इसराइल की जो हट धर्मी है और उसके साथ साथ जो अमेरिका की तरफ से हमेशा प्रोटेक्ट किया जाता है इजरायली इंटरेस्ट को, उस पर अमल दरामद नहीं होता। बज़ाहिर तो ये लगता है कि ये इस करारदाद के ऊपर भी अमल दरामद तब तक नहीं हो सकता जब तक कि जिस तरह अमेरिका चाहता है कि ये जो बायलैटरल जो मुज़ाकरात होंगे उसके तहत ही ये सारे मामलात तय किए जा सकते हैं, दूसरे ममालिक इसको डिक्टेट नहीं कर सकते। लेकिन अगर हिस्ट्री को देखा जाए और उसके साथ साथ ये इस तरह की जो करारदादें ख़ास तौर पे इस इतनी बड़ी पैमाने के ऊपर के 142 ममालिक ने ये इस करारदाद के हक़ में वोट दिया है, इससे ये लगता है कि ये एक रास्ता ज़रूर हमवार करेगा, इसराइल के ऊपर दबाव भी डालेगा। क्योंकि अगर आप माजी में देखें, अपार्थाइड के हवाले से एक करारदाद भी बुनियाद बनी थी, जिसके बाद ये अपार्थाइड को जो है वो गैर कानूनी और वहाँ पे जो साउथ अफ्रीका के बाइकॉट के हवाले से ये उस करारदाद में कहा गया था। तो ये इस तरह की करारदादों की एक सिग्निफिकेंस लाजमी होती है, लेकिन इसको कन्वर्ट करना और ग्राउंड रियलिटीज़ में जाके कि ये इसको एक 2 रियासती अमल के हवाले से कि फ़लस्तीन एक अलहदा से रियासत तस्लीम की जाएगी, ये अभी मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। फ्रांस की तरफ से और जो सऊदी अरब की तरफ से ये जो करारदाद का ये किया गया था, वादा किया गया था, ये इस करारदाद के तहत उन्होंने इसको पेश लाजमी कर दिया है, लेकिन उसके साथ साथ उसमें कुछ शराइत भी हैं कि जो हमास है वो उसको बेदखल कर दिया जाएगा और जो फ़लस्तीनी अथॉरिटी है, फ़लस्तीनियन जो अथॉरिटी है वो कंट्रोल संभालेगी। गज़ा के ऊपर उसका पहले ही कंट्रोल नहीं था और ये एक बड़ा जो इसके ऊपर अमल दरामद कोई फिलफोर तो होते हुए नज़र नहीं आ रहा। ताहम जो एक ओवरऑल जो आलमी बरादरी का जो एक ज़मीर के हवाले से हमेशा बात की जाती है, ये इस वोट के ज़रिए रिफ्लेक्ट ज़रूर हो रहा है और इससे अमेरिका और उसके साथ साथ जो इसराइल है वो भी बज़ाहिर ये लगता है कि आइसोलेट हो चुके हैं। और लेकिन उसके बावजूद आइसोलेशन का ये कोई इस पे जो है वो कन्वर्ट करना कि इसको इसके ऊपर अमल दरामद किया जा सके, ये डिपेंड करता है कि किस तरह से जो है वो रिएक्ट करते हैं आगे यूरोपियन ममालिक और उसके साथ साथ जो अरब ममालिक हैं। आज मैं पढ़ रहा था जो इजरायली मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि मिस्र की तरफ से एक बार फिर से जो है वो नेटो लाइक एक जो अरब फोर्स कायम करने के लिए दोबारा से आइडिया फ्लोट किया गया है अरब ममालिक के साथ
کہ وہ جس طرح نیٹو کا ہے کہ آرٹیکل 5 کے تحت کسی ایک ملک کے اوپر اٹیک ہوگا تو وہ سب ممالک کے اوپر اٹیک تصور کیا جائے گا اور ان کا دفاع کے لیے تمام جو نیٹو ممالک ہیں وہ مشترکہ ایک حکمت عملی اور جو ریٹیلیٹ کریں گے. اسی طرح کا مصر کی طرف سے دوبارہ سے یہ اس آئیڈیا کو فلوٹ کیا گیا ہے اور ریوائیو کیا گیا ہے. لیکن دیکھنا یہی ہے کہ کیا یہ جو ہے اس کے اوپر تمام عرب ممالک یونائٹ ہو کے کوئی فیصلہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے. اس قرارداد سے صرف اور صرف جو ہے یہ دباؤ کی حد تک تو لازمی ہے، لیکن عمل درآمد تب ہی ہوگا جب اس میں یورپین ممالک اور اس کے ساتھ ساتھ عرب ممالک مل کر امریکہ کے اوپر دباؤ نہیں ڈالیں گے، کیونکہ ہمیشہ سے امریکہ نے ہی اسرائیل کو پروٹیکٹ کیا ہے اور اب بھی جو ہے اس جو قرارداد میں امریکہ نے اس کا بائیکاٹ کیا ہے یا اس کے خلاف ووٹ دیا ہے تو بظاہر اس کا کوئی اس کے اوپر عمل درآمد ہوتے ہوئے اتنی جلدی نظر نہیں آ رہا، لیکن ایک دباؤ لازمی پڑے گا اور یہ ایک راستہ بھی ہموار کر سکتا ہے ان تمام جو اسرائیل کی طرف سے جو وار کرائمز ہیں، جس طرح سے وہاں پہ بچوں کو جو ہے وہ مارا جا رہا ہے، ان کے خلاف جو انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہے اس میں ان کے خلاف وار کرائمز کے کیسز چل سکتے ہیں اور یہ اس طرح کے ہی دباؤ مزید بڑھائیں گے تو تبھی کوئی اس کے اوپر راستہ ہموار ہو سکتا ہے. ارشاد بھٹی صاحب، کیا آپ اس سے اتفاق کرتے ہیں؟ ایک پوائنٹ نوٹ کرنے والا یہ بھی ہے کہ انڈیا نے اس قرارداد کو سپورٹ کیا ہے، یعنی بھارت نے کہا ہے کہ فلسطین کی ریاست اگر قائم ہوتی ہے تو وہ بھی اس کے حق میں ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک بڑا شفٹ ہے گیون کہ انڈیا اور اسرائیل کے تعلقات بھی بہت کوزی ہیں؟ میڈم شیخ، یہ جو ابھی قطر پر اسرائیل نے جارحیت کی، حملہ کیا دوحہ پر، کچھ اس سے نکلا؟ کچھ حاصل وصول ہوا؟ کسی طرف سے کوئی دباؤ پڑا؟ نیتن یاہو صاحب کا رد عمل کیا تھا؟ خبردار، میں خبردار کر رہا ہوں دہشت گردوں کو پناہ دینے والوں، اگلا حملہ کہیں اور بھی ہو سکتا ہے، شرم کرو جو اس کی مذمت کر رہے ہو. یہ تھا اسرائیل. میڈم شیخ، کشمیر پر آپ کو یاد ہے کتنی قراردادیں پاس ہو چکی ہیں یا کتنا قراردادیں یا کتنی اقوام متحدہ میں ایفرٹس ہو چکی ہیں؟ کچھ حاصل وصول ہوا؟ یہ جو فلسطین کے ساتھ کھڑا تھا نریندر مودی یا بھارت اس قرارداد میں، یہ مقبوضہ کشمیر میں کیا کر رہا ہے؟ اس جتنا ظلم و بربریت، گو کہ جو اگر قتل و غارت یا نسل کشی دیکھیں تو وہ نہیں ہے اتنا حجم، لیکن وہ وہاں کیا کر رہا ہے؟ میڈم شیخ، آپ کو کوئی یاد ہے کہ فلسطینی معاملے پر اقوام متحدہ کتنی قراردادیں پاس کر چکا ہے؟ کچھ بدلا؟ کچھ تبدیل ہوا؟ کچھ فرق پڑا؟ میڈم شیخ، آپ کو کوئی یاد ہے کہ فلسطینی معاملے پر کتنے معاہدے، کتنی ثالثیاں، کتنے وعدے ہو چکے؟ کچھ بدلا؟ کچھ فرق پڑا؟ کچھ ہوا؟ میڈم شیخ، آپ کو کوئی یاد ہے کہ کتنے OIC اجلاس ہو چکے ہوں گے فلسطینی معاملے پر؟ کتنے عرب لیگ کے اجلاس ہو چکے ہوں گے؟ کتنی قراردادیں منظور ہو چکی ہوں گی؟ کچھ بدلا؟ کچھ فرق پڑا؟ کچھ تبدیل ہوا؟ میڈم شیخ، اگر میں غلط نہیں ہوں، آپ میں کریکٹ کیجئے گا، مجھے لگتا ہے کہ 147 ممالک جو ہیں وہ فلسطینی حکومت کو تسلیم کر چکے ہیں. کچھ بدلا؟ کچھ فرق پڑا؟ کچھ تبدیل ہوا؟ کچھ غزہ کی قسمت پہ اس 147 ملکوں نے اثر ڈالا؟ میڈم شیخ، اس قرارداد میں امریکہ اور اسرائیل کس طرف تھے؟ بائیکاٹ کیا، مطلب امریکہ اسرائیل اکٹھے، مطلب اس قرارداد کے خلاف. کیا آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے کوئی کہہ سکتا ہے کہ اس کے بعد بھی کچھ بدلے گا، کچھ فرق پڑے گا، کچھ ہوگا؟ نہیں ہوگا. میڈم شیخ، صورتحال یہ ہے کہ غزہ میں نسل کشی کر چکا اسرائیل اور کر رہا ہے. 50% غزہ کی زمین پر قبضہ کر چکا اسرائیل اور یہودی آباد کاری دھڑا دھڑ جاری ہے. اور آپ ہی 2 دن پہلے اپنے انٹرو میں کہہ رہی تھیں کہ قطر سمیت 5 ملکوں پر اسرائیل حملہ کر چکا ہے. کیوں نہیں کچھ بدلا؟ کیوں نہیں کچھ تبدیل ہوا؟ کیوں نہیں کچھ فرق پڑا؟ یہ اقوام متحدہ، یہ مہذب دنیا، یہ عالمی برادری موجود نہیں تھی؟ صورتحال یہ ہے میڈم شیخ، گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے، کروول گراؤنڈ ریالٹی یہ ہے کہ فلسطینی صدر محمود عباس جو اسرائیل اور امریکہ کی تابع داری کر کر کے ان کے جو ایک آدھ کالا بال تھا وہ بھی سفید ہو چکا ہے.
ان سمیت 80 رکنی وفد کو ویزا نہیں ملا 22 ستمبر کو اقوام متحدہ کے اجلاس کا. حالانکہ اقوام متحدہ کے اجلاس میں ویزا روکا نہیں جا سکتا, یہ بھی اقوام متحدہ کے رولز ہیں. نہیں ملا ان کو ویزا, اور نیتن یاہو جا رہے ہیں اجلاس سے خطاب کرنے. مطلب مظلوم روکا جا رہا ہے اور ظالم جا کر اجلاس سے خطاب کرے گا, اور وہ ظالم جس کو عالمی عدالت جو ہے وہ قاتل قرار دے چکی ہے وہ جائے گا اقوام متحدہ. کیوں نہیں کچھ بدلا؟ اقوام متحدہ روک لیتا نیتن یاہو کو قطر پر حملے کے بعد بھی, اگر وہ اتنی قراردادیں اور اتنی وہ فلسطینی ریاستی حل اور غزہ کے ساتھ ہے. میڈم شیخ, اس قرارداد کے بعد سوال یہ ہے کہ اسرائیلی ظلم و بربریت رک جائے گی. سوال یہ ہے میڈم شیخ کہ اس قرارداد کے بعد اسرائیل قبضہ شدہ زمین چھوڑ دے گا. سوال یہ ہے میڈم شیخ کہ اس قرارداد کے بعد غزہ میں امن آ جائے گا. سوال یہ ہے میڈم شیخ کہ اس قرارداد کے بعد اسرائیل یا امریکہ اسے تسلیم کر کے منوعن اس پر عمل کریں گے. میڈم شیخ بالکل بھی نہیں. بہت سارے میرے دوست کہہ رہے ہیں کہ اس کی سمبولک حیثیت ہے, میں صبح سے سن رہا ہوں سمبولک حیثیت ہے. اور بھائی میں کیا کروں اس سمبولک حیثیت کو؟ بہت سارے کہہ رہے ہیں کہ دباؤ پڑے گا. کس پہ دباؤ پڑے گا؟ کون سا دباؤ پڑے گا؟ جس کی لاٹھی اس کی بھینس, جس کے ساتھ امریکہ کھڑا ہے وہ جیتتا ہے, اور جو کچھ ہو رہا ہے اس کے کیا, کون سے آپ پریشرز کی بات کر رہے ہیں, کون سے آپ قراردادوں کی بات کر رہے ہیں, کون سی آپ عالمی ضمیر کی بات کر رہے ہیں, کون سی آپ مہذب دنیا کی بات کر رہے ہیں, کون سی آپ مسلم امہ کی بات کر رہے ہیں, کون سی قراردادوں کی بات کر رہے ہیں؟ کچھ بدلا نہیں بدلے گا. کیوں نہیں بدلے گا؟ اس لیے نہیں بدلے گا کہ امریکہ نہیں چاہ رہا, اس لیے نہیں بدلے گا کہ ٹرمپ صاحب نہیں چاہ رہے. امریکہ اور اسرائیل گڈ کپ بیڈ کپ کھیلا انہوں نے قطر پر, لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے دونوں اکٹھے ہیں. تو جب تک امریکہ نہیں چاہے گا, جب تک امریکہ اپنا جو ان کے پاس فارمولہ ہے غزہ کے حوالے سے, فلسطین کے حوالے سے, وہ سامنے نہیں آئے گا, اور جب تک امریکہ یا بابا جی ٹرمپ صاحب نہیں چاہیں گے, غلط ہیں آپ کے مطابق. ٹھیک ہے جی جب تک امریکہ, آخری 2 جملے, جب تک امریکہ اور نہیں چاہیں گے, بابا جی ٹرمپ صاحب نہیں چاہیں گے, کچھ بھی نہیں بدلے گا. کوئی پریشر نہیں پڑے گا. پریشر پڑنے کا مطلب یہ نا, آپ مجھ پہ پریشر ڈال رہی ہیں تو کم از کم میں تو پریشر لوں نا. جب میں ہی پریشر بھی نہیں لوں گا تو اس کی کوئی حیثیت نہیں, کوئی ویلیو نہیں, کوئی اوقات نہیں. اور ہاں, عالمی برادری انا للہ و انا الیہ راجعون, اقوام متحدہ انا للہ و انا الیہ راجعون, مسلم امہ انا للہ و انا الیہ راجعون. مظہر عباس صاحب کی رائے شامل کرتے ہیں. مظہر صاحب, 2 رائے سامنے آئی ہیں, آپ کو کس میں وزن لگتا ہے اس وقت؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں, میں تو پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جو کچھ بھی اسرائیل کر رہا ہے اس کے پیچھے امریکنز کی کمپلیٹ بیکنگ شامل ہے. ورنہ اسرائیل اتنے ممالک پر اٹیک کر کے جو ہے وہ آرام سے نہیں نکل جاتا. جو قرارداد بھی اگر آپ دیکھیں تو یہ جو ماضی میں جو قراردادیں ہیں اس کے مقابلے میں سب سے کمزور قرارداد ہے, اور اس میں اٹیک کی ہمت ہو نہیں ہو, پیلسٹینین اسٹیٹ کو ریکگنائز کرنے والی بات ہو نہیں ہو, اس میں اصل جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس میں بات کی جا رہی ہے کہ حماس ڈسارم ہو. جی, حماس جو ہے وہ سرنڈر کرے. اب یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ قرارداد جو ہے وہ فلسطینیوں کے حق میں ہے یا ان کے خلاف ہے. یہ قرارداد جو ہے وہ حماس کو, جس طرح نیتن یاہو ان کو بریکٹ کر رہے ہیں القاعدہ سے, تو اس قرارداد کا اگر آپ کانٹیکسٹ دیکھیں تو اس قرارداد کے کانٹیکسٹ سے یہی تاثر مل رہا ہے کہ وہ اس میں زیادہ انحصار جو ہے, زیادہ زور اس بات پہ دیا جا رہا ہے کہ حماس سرنڈر کرے, جو یرغمالی ہیں ان کو رہا کرے, اور ساتھ میں جو ہے وہ اپنے آپ کو ڈسارم کرے. تو یہ جو ایک بالکل ایک جو ہے 12 مسالے کی چارٹ بنائی گئی ہے, اس میں قطعی طور پہ کسی بھی طریقے سے اسرائیل جو ہے, آپ دیکھ لیجئے گا, اب ہر روزانہ ہی اٹیک کرتا ہے نا, تو آپ کو قرارداد کے بعد بھی کل پتہ چل جائے گا کہ کل انہوں نے کسی کو ٹارگٹ کیا نہیں کیا اس میں, کیونکہ اس میں کوئی عملی چیز نہیں ہے کہ جی اس ریزولوشن کو کس طرح انفورس کیا جائے گا. یعنی میں ویزاوی اسرائیل بات کہہ رہا ہوں کہ اگر اسرائیل نے اس قرارداد کے باوجود اٹیک کیا تو کیا ہوگا. آخر 9/11 کے بعد وار آن ٹیرر کی جو ریزولوشن آیا تھا
उसके बाद दुनिया भर में एक एक्शन हुआ था ना, एक ऑपरेशन हुआ था ना कि जब, और यूएन रेजोल्यूशन के तहत जो अफगानिस्तान पे अटैक हुआ था वो यूएन रेजोल्यूशन के बैकिंग पर हुआ था। तो आज इजराइल के बारे में ये क्यों नहीं कहा जा रहा, इजराइल के हवाले से ये बात क्यों नहीं की जा रही? इसलिए मैं समझता हूँ कि ये एक कमज़ोर सी करारदाद है, इसको एक सिंबॉलिक रेजोल्यूशन ज़रूर कहा जा सकता है, ये इफेक्टिव रेजोल्यूशन नहीं है, इसका कोई भी जो है वो नहीं आएगा, इसका कोई असर नहीं होगा और वो हमें नज़र आएगा। एक मॉरल प्रेशर हो सकता है इजराइल पर रखा जाए, लेकिन इजराइल जिस तरह बिहेव कर रहा है अंडर नेतन्याहू, वो मोरालिटी तो कहीं एग्जिस्ट ही नहीं करती, वरना इतने हज़ारों 50, 60, 70 हज़ार फलस्तीनी मारे गए होते गाजा में अगर मोरालिटी का कोई क्वेश्चन होता। तो आई थिंक ये जो रेजोल्यूशन है ये फलस्तीनी कॉज को कमज़ोर करेगा। ये रेजोल्यूशन जो है, इसमें इस रेजोल्यूशन में किसी ने क्यों नहीं पॉइंट किया कि जी हमास को डिसआर्म करने की क्यों बात करी, उस पर आप एक अलग रेजोल्यूशन ले आए, हमास को तो कंडेम किया गया, भी डिस्कस करें। तो ये मेरा ख्याल है इस रेजोल्यूशन का मुझे नहीं लगता कि कोई खातिर खा इसका कोई असर होगा। बट इफ आई में साहब, जाहिर बात है जब हम किसी हल की तरफ बढ़ते हैं तो दोनों फरीकैन को मद्देनज़र और उन दोनों की शराइत को मद्देनज़र रखना होता है, उनके इंटरेस्ट को। तो अगर ऐसा कोई सलूशन होता है जिसमें एटलीस्ट कोई ना कोई हल, जो भी इस वक्त वर्केबल सलूशन फ़लस्तीन के लिए निकलता है, उसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया जाए, तो वो गलत होगा? देखिए, अगर आप फलस्तीनी रियासत का मसला हल कर दें, अगर आप फलस्तीन को उनका जायज़ हक दे दें, तो हमास या हिज़्बुल्लाह जैसी तंजीमें क्यों रहे उसमें? वो तंजीमें किस बुनियाद पे बनी हैं? उन्होंने फलस्तीन की कॉज के लिए बनी है उसमें। तो असल चीज़ ये है कि इसको डिबेट करें, बिल्कुल कर लें, डिस्कशन कर लें, डिबेट कर लें, एक अलग फोरम पे कर लें। सर, तो ये डिबेट के बाद ही अडेप्ट की गई है ना? आपको याद है वो सऊदी अरब और फ्रांस वाला, उसके अंदर मुख्तलिफ ममालिक मिले, उन्होंने सारी की सारी उस वर्किंग पेपर था उसके ऊपर डिबेट किया, उसके बाद ही करारदाद आई है। हाँ, तो मैं यही तो कह रहा हूँ, ये करारदाद, अगर आप इस करारदाद का पूरा टेक्स्ट देखें, ठीक है, तो इस करारदाद में जो है जिस तरीके से हमास को एड्रेस किया जा रहा है, जिस तरीके से उनसे कहा जा रहा है, फर्ज करें हमास डिसआर्म कर ले अपने आप को, हमास फर्ज करें हमास डिसआर्म कर ले, बिल्कुल सही है, हमास सरेंडर कर दे, हमास यरगमानी को रिहा कर दे, कौन इस चीज की गारंटी देगा कि इजराइल की जो बर्बरियत है वो खत्म हो जाएगी? अच्छा, मुझे इस चीज़ पे बड़े ताज्जुब होता है कि बार बार हम इसराइल की यरगमालियों की बात करते हैं और दुनिया बार बार इसके ऊपर एम्फसाइज कर रही है, बट इसराइल की इतनी सोफिस्टिकेटेड इंटेलिजेंस है, हम देख रहे हैं नीचे तहखानों में जाकर उन्होंने निशाना बनाया अपने सो कॉल्ड दुश्मनों को, दूसरे मुल्क में जाके उनकी इंटेलिजेंस से एग्जैक्ट प्रिसाइज टारगेट करते हैं, बट उनको पूरी दुनिया में ये नहीं पता कि गजा के अंदर जो आधा तबाह हो गया उनकी यरगमाली कहाँ पर छुपाए गए हैं। ये भी वैसे इन इट सेल्फ मजाक ही है। आसिफ साहब, आप बताइएगा, क्या समझते हैं, क्या इस वक्त जो सूरत हाल बन रही है उसके लिए फ़लस्तीन की अलग रियासत कायम हो जाती है और उसके ऊपर अगर दीगर चीज़ों के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है तो वो एक बेहतर सोल्यूशन है, इस लिहाज से इस करारदाद की अहमियत है, या फिर आप समझते हैं कि नहीं, वी शुडंट कॉम्प्रोमाइज ऑन एनीथिंग? मैं ये समझता हूँ जी कि अगर तो वाकई दो रियासती हल इस करारदाद से निकल आता है तो फिर तो इससे अच्छी चीज ही कोई नहीं है। और बिल्कुल हमास की तो इसीलिए स्ट्रगल कर रहा है ना कि अपने लोगों की आज़ादी के लिए बात कर रहा है, अपने इलाके की आज़ादी की बात कर रहा है, और इस पे अगर ये कायम हो जाती है तो फिर तो कोई जवाब ही नहीं रह जाता हमारे पास। लेकिन मामला वही है, जिस तरह से अभी आपने बड़ी जबरदस्त बात की कि देखें कि पूरी दुनिया में अटैक करता है इसराइल, उसके पास इतनी जबरदस्त खुफिया मालूमात होती हैं कौन कहाँ पे छुपा हुआ है, और उसके अपने जो यरगमाली हैं जिनका वो रोना लेके बैठा हुआ है, वो उसको वहां पे नहीं पता जहाँ पे वो 67,000 के लगभग 65,000 से ज्यादा लोगों को वो वहां पे मार चुके हैं। तो ये एक बड़ा अजीब मजाक है जो पूरी जो है दुनिया के सामने स्टेज किया जाता है। लेकिन इसमें जो सबसे ज्यादा अफसोस वाली बात होती है मेरे लिए, मेरे जैसे बंदे के लिए, कि वो देखें कि यूएन में हालांकि इस दफा फ्रांस और सऊदीया जो हैं वो होस्ट कर रहे हैं, लेकिन अमेरिका कह रहा है कि मैं वीजा नहीं दूंगा। तो कम से कम इस तरह की ब्लैकमेलिंग जो है वो तो किसी मुल्क के पास नहीं होनी चाहिए कि अगर अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास आपके मुल्क में हो रहा है तो आपके पास ये पावर हो कि आप किसी को वीजा ही ना जारी करें। तो ये और देखें फलस्तीन को एक गैर रुकन मुबस्सिर का दर्जा भी हासिल है। तो जब इस तरह की ढिठाई होती है
तो फिर ये बात सादिक आती है कि इस तरह की करारदादें जिनकी इखलाकी और सफारती हैसियत होती है वो कहाँ पे स्टैंड करेंगी, क्योंकि मोरालिटी तो कहीं नजर ही नहीं आ रही। जिस तरह मजहर अब्बास साहब ने भी कहा, तो ये सारी बातें जो जुड़ी हैं मोरालिटी के साथ, दबाव वही लेंगे जो किसी अपने आप को अकाउंटेबल समझेंगे या खुद को फील करेंगे कि दुनिया हमें देख रही है। यहाँ पे सिचुएशन ये है कि आलमी तन्हाई का मुसलसल शिकार इसराइल भी हो रहा है, अमेरिका लेकिन पहले दिन की तरह उसी तरह से उनके साथ आज भी खड़ा है। जनरल असेंबली जो मर्जी कहती रहे, मामला जब भी सिक्योरिटी काउंसिल में जाएगा अमेरिका इसको वीटो कर देगा। तो इस सूरत हाल में फिर यही लगता है कि इन करारदादों की अहमियत इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है कि नंबर ऑफ जो रेजोल्यूशंस है वो सिर्फ उसमें इंक्रीज हो रहा है, लेकिन प्रैक्टिकल टर्म्स पे इसमें कुछ ऐड होना शायद मुमकिन ना हो। करारदाद ये भी बड़ी अच्छी थी, इसमें बड़ा उन्होंने हमास के बारे में जहां लिखा वहां ये भी लिखा कि कुछ टाइम के लिए बैनुल अक़वामी जो एक फोर्स है वो जाए अंडर द अम्ब्रेला ऑफ सिक्योरिटी काउंसिल, और जो शहरी जिंदगी है फलस्तीन के अंदर उसकी बहाली के लिए काम करे, और बड़ा अच्छा उसके अंदर सारा प्लान दिया गया। लेकिन मसला फिर वही है कि इसको इम्प्लीमेंट कौन करवाएगा, क्योंकि दूसरी जानिब से स्टेट ऑफ डिनाइल है एक मुसलसल, इसको कहा जा रहा है, उसी एलामिया आता नहीं है, उससे पहले कहा जाता है मुस्तरद है, हम इसको नहीं मानते, हम इसको नहीं चलेंगे, और दुनिया पूरी जो है वो करारदादें और ये चीजें तो पास कर रही है, लेकिन प्रैक्टिकली फलस्तीन में क्या हो रहा है वो सबके सामने है। इसमें सिर्फ और सिर्फ एक पहलू हो सकता है कि जो मुमालिक अब्राहम अकॉर्ड के हवाले से बातचीत कर रहे थे, इन करारदादों की जिस तरह से इसराइल नफी करता है, तो उसके बाद उन मुमालिक के अंदर अलबत्ता ये है कि अवामी दबाव जो है वो मजीद बढ़ेगा। और अगर इसमें कुछ सीखने की या काम करने की बात है तो वो वही है कि मुसलमान जो वहाँ के मुमालिक हैं, अगर पूरी दुनिया के नहीं तो कम अज कम मशरिक वस्ता के, वो इकट्ठे हो जाएं और वो अपने आप को जो है इसराइल की के तर्ज अमल के सामने जो है वो एक मुश्तरका लाए अमल लेके आए। अदरवाइज जो है इस तरह की करारदादों की जो है वो एक जुबानी जमा खर्च से ज्यादा कोई हैसियत नहीं है। फखर दुरानी साहब काफ़ी देर से कुछ कहना चाह रहे हैं। मैं जो भट्टी साहब भी और मजहर साहब कह रहे थे ना कि इस करारदाद की कोई अहमियत नहीं है, सिंबॉलिक भी नहीं है, आसिफ ने भी यही कहा। सिंबॉलिक हाँ जी, सिंबॉलिक भी है, और इसकी जो है ये एक मैं समझता हूँ बुनियाद भी बन सकता है। वो इसलिए कि अब दुनिया का आप देखें कि यूनिपोलर से मल्टीपोलर वर्ल्ड की तरफ बढ़ रही है दुनिया, और इसमें अब मज़ीद क़ुव्वतें और ताकतें भी उभर के सामने आ रही हैं। अमेरिका जो है वो एक हद तक इसराइल को प्रोटेक्ट कर सकता है और करता आया है, लेकिन ये ज़्यादातर आज भी अगर देखें तो इसराइल ने भी फौरी तौर के ऊपर जो इस करारदाद थी उसको रिजेक्ट किया और अमेरिका ने भी रिजेक्ट किया है। लेकिन इससे क्या होगा कि इनकी जो सॉफ्ट पावर है ख़ास तौर के ऊपर मशरिक़ वस्ता और उसके साथ साथ जो मुस्लिम कंट्रीज़ हैं उनमें ये सॉफ्ट पावर अमेरिका की कम होती जाएगी, और ये बात अमेरिका को रियलाइज़ अमेरिका करता है। यही वजह है कि जो कतर के अटैक के बाद फौरी तौर के ऊपर जो उनके प्राइम मिनिस्टर के साथ आज भी उनकी शायद मुलाकात भी होनी है, उससे पहले जेडी वेंस और मार्को रूबियो भी मिले हैं और उनकी तरफ से एश्योरेंसेस भी दी जा रही हैं। तो ये लाजमी इसमें कोई वो नहीं है, शक नहीं है कि ये जो करारदाद है इसका फौरी तौर के ऊपर कोई जो है वो असर नहीं होगा, लेकिन इसका आगे जाके ये एक बुनियाद बन सकती है, क्योंकि यूरोपियन ममालिक की तरफ से इसको पेश किया जाना और उनकी तरफ से ये रियलाइजेशन के जो इसराइल की तरफ से किया जा रहा है वो एक नस्ल कुशी है। उसमें जो कुछ साहब आपका पॉइंट आ गया, अगर कोई जवाब देना चाहते हैं इसके ऊपर तो मैं जरा वो काउंटर आर्गुमेंट ले लूं, फिर आपके पास वापस आती हूँ। भट्टी साहब या मदद साहब कुछ कहना चाहेंगे? देखें आगे जाके क्या होगा ये तो हमें नहीं पता, लेकिन जो तारीखी तौर पे चीज़ें सामने हैं, मैं फिर ये कहूँगा कि जो इवन जो यूरोपियन ममालिक हैं उनका कोई फ़लस्तीनी कॉज के साथ कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं है लगाव, वरना तो ये इशू इतना ज़्यादा कॉम्प्लिकेट होता ही नहीं, इतना ज़्यादा आगे जाता ही नहीं। इशू ये है कि जो एक नैरेटिव बिल्ड हो गया है, जो बना दिया गया है कि हमास को जो है किस तरीके से डिसआर्म किया जाए। वरना हमास के हवाले से आप देखें कि इस करारदाद के अंदर हमास के हवाले से तीनों बातें की गई हैं। हमास को सरेंडर करना चाहिए, हमास को डिसआर्म करना चाहिए और यर्दमानियों की रिहाई। सर बट दो चीज़ें मुझे बड़ी स्टैंड आउट की फ़खर के आर्ग्यूमेंट में से, दो चीज़ें बड़ी स्टैंड आउट की, अगर आप उसका जवाब देना चाहें। उन्होंने कहा कि अमेरिका को एहसास है कि गल्फ स्टेट्स के साथ
جو ان کے روابط ہیں ان کے اوپر وہ شاید اس طرح سے کمپرومائز نہیں کر سکتے، اسی لیے جو قطری وزیر اعظم کو بلا کر ان سے انگیجمنٹ کی گئی ہے، عشائیہ دیا گیا، یہ اس کا مظہر ہے. تو شاید مجھے یہ بتائیں کہ امریکہ کا جو ریئیکشن ایک سیکنڈ جی مزہ صاحب، امریکہ کا جو ریئیکشن جب ایران نے اٹیک کیا تھا قطر میں، اس میں، اور جب اسرائیل نے قطر میں اٹیک کیا، کتنا وہ تھا، فرق تھا. دوسری بات یہ کہ امریکہ کی ایک ہسٹری ہے نا، امریکہ ناٹ اونلی ڈونلڈ ٹرمپ. جی سر، یہ اسرائیل کے حوالے سے امریکہ کی ایک کنسسٹنٹ پالیسی ہے. وہ اسرائیل کو سمجھتے ہیں مڈل ایسٹ میں، مڈل ایسٹ میں اپنا بیسکلی ان کا سارا جو ہے اسرائیل کو پروٹیکٹ کرنا ہے. وہ کسی بھی صورت میں نہیں چاہیں گے کہ اسرائیل کو کسی طریقے سے غیر محفوظ کیا جائے. ان کا کاز ہی یہی ہے کہ اسرائیل کو کس طرح پروٹیکٹ کیا جائے. ان کا کاز یہ نہیں ہے کہ کس طریقے سے فلسطینیوں کی ریاست قائم کی جائے. جبھی تو 2 اسٹیٹ جو ہے تھیوری سامنے آئی ہے، ورنہ پہلے تو یہ نہیں تھی. فخر بھی کچھ جواب دینا چاہ رہے ہیں، پھر we'll just conclude. ایک چھوٹا سا ایک جو مظہر صاحب نے کہا نا کہ نیریٹو بن چکا ہے حماس کے حوالے سے کہ ایک دہشت گرد تنظیم ہے اور اس کی وجہ سے یہ سارا کچھ، میں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ سٹرونگ نیریٹو جس کی وجہ سے یہ یورپین ممالک اور ایون جو امریکہ کے اندر جو سٹرونگ نیریٹو بنا ہے وہ ہے کہ اسرائیل نے فلسطینیوں کی نسل کشی کی ہے، جینوسائیڈ میں انوالو ہے. وہ زیادہ سٹرونگ نیریٹو ہے جس کی وجہ سے یہ تمام یورپی ممالک کو یہ قرارداد لانے کی ضرورت پڑی. لیکن فخر صاحب اگر وہ زیادہ مضبوط بیانیہ، اگر اسرائیل کے خلاف زیادہ مضبوط بیانیہ ہے تو پھر امریکہ کے اندر سے جو آوازیں اٹھ رہی ہیں، یورپی ممالک کے اندر سے آوازیں جو اٹھ رہی ہیں، ان کے اوپر کوئی عملی اقدام کیوں نہیں ہوا؟ جس طرح ایران پہ سینکشنز لگی ہیں، کیا اسرائیل پہ سینکشنز کبھی لگی ہیں اس طرح؟ حماس کو تو سب کنڈیم کر رہے ہیں نا، کھل کے آج تک کرتے ہیں، آج بھی کیا ہے، لیکن اس طرح سے اسرائیل کو کیوں نہیں کنڈیم کیا جا رہا پبلکلی اور فورسفلی؟ وہی تو کہہ رہا ہوں کہ اسرائیل پر سینکشنز کیوں نہیں لگتے؟ ایران پہ لگائے نا سینکشنز انہوں نے، اسرائیل پہ کیوں نہیں لگائے؟ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ امریکہ نے ہمیشہ اسرائیل نے غلط کیا، صحیح کیا، اس کو ہمیشہ سے پروٹیکٹ کیا ہے. اصل معاملہ یہ ہے کہ اس قرارداد میں بھی آج بھی امریکہ نے اس کو پروٹیکٹ کیا ہے، لیکن جو دوسرے ممالک نے ایک میسج دیا، 142 ممالک، یہ کوئی چھوٹا وہ نہیں ہے، میسج دیا گیا ہے، یہ ایک لاؤڈ اینڈ کلیئر ہے کہ یہ دنیا کا خاص طور پہ یہ جو جینوسائیڈ ہے وہ کسی طور کے اوپر ایکسیپٹیبل نہیں ہے، اور اسی لیے جو ہے ایک 2 ریاستی فارمولہ اور جو حل ہے اس کا وہ یہی ہے. اب اس کے اوپر کون زیادہ سنجیدگی سے وہ عمل درآمد کراتا ہے یہ کویسچنیبل ایک ہے، لیکن ایٹ لیسٹ یہ جو ایک پیغام دیا گیا ہے اسرائیل کو اور امریکہ کو، یہ اس نیریٹو کی وجہ سے ہے کہ اسرائیل جینوسائیڈ میں انوالو ہے. لیکن یہ چیز ہمارے سے اس چیز کے اوپر اکثریت اتفاق کر رہی ہے، جس میں بھٹی صاحب، مظہر صاحب اور آصف رشید چودھری صاحب شامل ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے اس قرارداد کی، کیونکہ عمل درآمد اس کے اوپر نہیں ہو سکتا، اور آبویسلی جب سیکیورٹی کاؤنسل میں جائے گا تو پھر یہی توقع کی جا رہی ہے کہ امریکہ اس کو ویٹو کر دے گا، کیونکہ امریکہ کے اوپر دباؤ ڈالنے کی بات ہے جو ابھی تک نہیں بن پا رہا ہے. لیکن فخر درانی صاحب اس سے اتفاق نہیں کرتے. وہ سمجھتے ہیں کہ بے شک علامتی لیکن اس کا پریشر بنا ہے، جو کہ بہت اچھی بات ہے. ایک چھوٹی سی بریک، پھر آپ کے سوالوں کے ساتھ واپس آتے ہیں. ویلکم بیک. آپ لوگوں نے جو سوالات بھیجے ہیں یوٹیوب کے اوپر تجزیہ کاروں سے ڈسکس کرتے ہیں. فخر درانی صاحب، پہلا سوال آپ سے. انصار عباسی صاحب کی آج خبر ہے، وہ بتا رہے ہیں سوشل میڈیا پر ریاست مخالف مہم کے خلاف کریک ڈاؤن شروع ہو گیا ہے اور سینکڑوں مقدمات انکوائری شروع ہو گئی ہیں اس اسنا میں. کیا اس کریک ڈاؤن سے سوشل میڈیا پر غلط معلومات رکیں گی یا پھر یہ آزادی اظہار پر قدغن ہے؟ بالکل، یہ خاص طور پہ جس کانٹیکسٹ میں جو NCCIA کی طرف سے یہ شروع کی گئی تھی انکوائریز اور کریک ڈاؤن شروع کیا گیا تھا، یہ دراصل بھارت اور پاکستان جنگ کے دوران جن لوگوں نے سوشل میڈیا کے اوپر پروپیگنڈا شروع کیا تھا جو ریاستی اداروں کے خلاف، یہ اس کے اوپر انکوائریز کی گئی تھی اور اس میں کچھ گرفتاریاں بھی ہوئی اور کچھ کو سزائیں بھی دی گئی ہیں. لیکن یہ جو ہے یہ میں سمجھتا ہوں سلیکٹیو ہے جو یہ کارروائیاں کی جا رہی ہیں. اصل لوگ جو کہ
प्रोपेगेंडा करने में या जो नैरेटिव बिल्डिंग में सबसे अहम किरदार अदा करते हैं, उनके खिलाफ तो कभी कोई कार्रवाई और एक्शन नहीं लिया जाता। बड़े बड़े नाम और बड़े बड़े अकाउंट्स जो कि बैरून मुल्क बैठ के ये रियासत मुखालिफ, ख़ास तौर पे जब ये भारत और पाकिस्तान की जंग हुई उस दौरान जो जिस तरह से एक जो प्रोपेगेंडा किया गया था और जो मुहिम चलाई गई थी रियासती इदारों के ख़िलाफ़ कि ये भारत से डर गए हैं, कोई इस तरह का कोई जवाब नहीं देंगे, ना कोई जो है वो भारतीय हमले का कोई जवाब देंगे, वो लोग जो ये प्रोपेगेंडा इनिशिएट करने में और जो फैलाने में इन्वॉल्व थे, उनके खिलाफ ना तो कोई मुकदमा किया गया है और ना ही उनकी गिरफ्तारी का कोई अमल किया गया है। इसमें कोई शक नहीं कि जो भी यहाँ पे पाकिस्तान के अंदर हों या बाहर हों, वो सबके ख़िलाफ़ मैं समझता हूँ कि वो बिला इम्तियाज़ जब तक कोई कार्रवाई नहीं होगी, ये तब तक जो है इस तरह के जो मुहिम है या प्रोपेगेंडा है कभी रुक नहीं सकता। और फिर सेलेक्टिव करेंगे तो फिर हमेशा यही होता है कि फिर लोग यही कहेंगे कि आज़ादी इज़हार राय के ख़िलाफ़ जो है ये हुकूमत क्रैक डाउन कर रही है। अगर कार्रवाई करनी है तो तमाम लोगों के ख़िलाफ़ होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया फ़खर दुरानी साहब अपनी राय का इजहार करने के लिए। भट्टी आपसे सवाल किया जा रहा है, बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि -1 फार्मूला मुमकिन नहीं क्योंकि बानी पीजीआई ही पार्टी को चला रहे हैं और वो खुद सिर्फ उनके नुमाइंदे हैं। बार बार वजाहत की ज़रूरत क्यों पड़ रही है? मेरा ख्याल है ये बैरिस्टर गौहर साहब को अगर कोई सवाल हुआ है, सवाल ही हुआ होगा, वरना उनको खुद से कहने की तो कोई ज़रूरत महसूस ही नहीं होनी चाहिए। अगर कोई सवाल हुआ है तो उन्हें कहना चाहिए था कि भाई ये क्या बार बार आप एक बात पे तकरार कर रहे हैं, क्या मतलब है इस बात का, क्या लॉजिक है इस बात में, और ये फजूल सवाल, अजीब व गरीब सवाल, इसका तो कोई तुक ही नहीं बनती। असल इशू ये है कि -1 मतलब इमरान खान माइनस, मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के बिना, ये मुमकिन ही नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान का नाम है और इमरान खान जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। हाँ, अगर बैरिस्टर गौहर साहब या कोई और ये समझता है कि वो इस खला को पुर कर सकते हैं इमरान खान साहब के होते हुए, तो ये तो एक फजूल सी सोच है। या कोई भी ऐसा अगर सोचता है, क्योंकि इमरान खान साहब को अल्लाह लंबी उम्र दे, जब तक वो हैं, ज़िंदा हैं, जेल में हों, उन तक कोई रसाई भी ना हो, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनकी तरफ देखेगी, कारकुन उनकी तरफ देखेगा, उनके नाम के वोट पड़ते हैं, उनकी बात सुनी जाती है। तो अगर ये कोई समझता है कि बैरिस्टर गौहर साहब हो गए, अलीमा खान साहबा हो गई, बुशरा बीबी साहबा हो गई, या कोई और ABCD या कोई और जिसको फुल इख्तियार कमेटी भी दे, लेकिन इमरान खान साहब मौजूद हैं तो वो तो फारिग हैं। हाँ, उसके बाद क्या होता है क्या नहीं होता वो एक अलग बात है, लेकिन कोई -1 नहीं होता। और ये मज़े की बात सुनिए कि ये आपको याद होगा मैडम शेख कि जब नवाज शरीफ साहब निकल के मेडिकल रिपोर्टों पर लंदन चले गए थे या उससे पहले जद्दा चले गए थे, तो ये सारी बहसें चल रही होती थी। और कोई कह रहा था शीन में से मीम निकलेगी, कोई कह रहा था मीम में से शीन निकल जाएगी, कोई कह रहा था कि नवाज शरीफ साहब का दी एंड हो गया है, कोई कह रहा था -1 हो गया है। तो कोई हुआ उससे पहले पीछे चले जाएं तो इस तरह कोई नहीं हुआ। तो -1 कैसे हो सकता है कि इमरान खान जेल में, उनके मौक़िफ़ से आप इख्तलाफ कर सकते हैं, वो अपनी जेल में है, अपने मौक़िफ़ पर डटे हुए हैं, पार्टी उनकी तरफ देख रही है और वो पार्टी के लिए मौजूद हैं। तो ये तो एक अजीब व गरीब सवाल हैं जिसकी कोई तुक ही नहीं बनती। ठीक है, बहुत शुक्रिया इरशाद भट्टी साहब अपनी राय का इजहार करने। कल एक खबर यहाँ से निकली है कि तज्जियाकार हैं हफीजुल्लाह न्याई साहब, एक वक्त में हमारे पैनल का भी हिस्सा, उन्होंने एक कॉलम लिखा है आज जिसमें उन्होंने कुछ जिक्र किया है कि -1 की तरफ इशारा और अलीमा खानम अब पार्टी का कंट्रोल संभाल रही है, इससे मुतालिक उन्होंने अपनी इंसाइट शेयर की है। बट अगेन वही भट्टी साहब अब इंसाइट बता रहे हैं, उनको ऐसा नहीं लगता कि इस खबर में कोई वज़न है। विद दैट एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद फिर हम वापस आएंगे बाकी सवालों के साथ। वेलकम बैक। मगर साहब, आपसे सवाल किया जा रहा है कराची से मुतल्लिक कि बिजली के बिल्स के ज़रिए KMC फंड्स लेता है खासकर सफाई के लिए, लेकिन शहर में गंदगी वैसी की वैसी, खासकर बारिश के बाद अब इसमें इजाफा हो गया है। तो ताजिर इत्तेहाद भी शिकायत कर रहा है, अरबों के टैक्स के बावजूद सहूलियात नहीं मिलती हैं कराची शहर में, शहरियों को पैसे देने का कोई फ़ायदा हो रहा है? क्या मंतक है फिर? देखिए, इसमें दोनों चीज़ें हैं। हुकूमत की जो नाअहलियाँ हैं वो तो सबके सामने ही हैं।
لیکن ہم بھی بحیثیت شہری جو ہے وہ کچرے کے حوالے سے خاص طور پہ ذمہ داریوں کا مظاہرہ نہیں کرتے. آپ دیکھ لیں، آپ آئے دن دیکھ لیں، سڑکوں پہ خود دیکھ لیں، ہم کھاتے ہیں چھلکا وہیں اٹھا کے پھینک دیتے ہیں. باقی آپ کچرے کے ڈبے رکھے ہوئے ہوتے ہیں، کچرے کے ڈبوں میں جا کے ہم کچرا نہیں ڈالتے، ہم سڑک پہ ڈال دیتے ہیں. اور جو باقی شہری ہیں، جو دیگر لوگ ہیں، ان میں سے کوئی ان چیزوں کو روکنے کی بھی کوشش نہیں کرتا. آپ اپنے اپنے محلوں میں دیکھ لیں، باقی سب چھوڑ دیں کہ محلوں میں کیا میں اپنی ذمہ داری پوری کر رہا ہوں، نہیں کر رہا. جو حکومت کی سطح پر چیزیں کرنی چاہیے وہ بالکل بھی نہیں ہو رہی یا بہت ہی کم ہو رہی ہیں اس میں. اور اس کی یہی وجہ ہے کہ گندگی جو ہے جتنی تیزی سے، اور خاص طور پہ بارشوں اور نالوں کے اس کے بعد جو اتنی آتی ہے. اب جو نالوں کی صفائی ہوتی ہے وہ بھی بڑی دلچسپ ہے. جب نالوں کی صفائی ہوتی ہے، وہ کچرا نکالتے ہیں نالوں سے، اٹھا کے سائیڈ میں رکھ دیتے ہیں اس میں. اب وہ کب ٹرک آئے گا، کب وہ اس کو کچرے کو لے جائے گا، اس میں آدھا کچرا واپس پھر نالوں میں چلا جاتا ہے. تو یہ جو بیڈ گورننس کی، نااہلیوں کی جو حکومت کی ہے، اور کیونکہ لوگوں کا جو رد عمل حکومت کے خلاف آتا ہے، وہ آتا بھی اس وجہ سے کہ آپ ٹیکس بھی لیتے ہیں، آپ بلوں میں بھی چیزیں لگ کے آتی ہیں. اب مجھے بتائیں کہ پانی کا بل مجھے آتا ہے، پانی نہیں آتا، مطلب میں پانی کا بل کیوں دوں؟ اگر میرے نلکے میں پانی نہیں آتا ڈائریکٹ لائن سے اور مجھے ٹینکر منگانا پڑتا ہے، تو اس چیز کی جب تک آپ نلکے میں پانی نہ دے، میں کیوں دوں ٹیکس؟ یا کوئی بھی شخص کیوں دے ٹیکس اس کو؟ کیا وہ جسٹیفائڈ نہیں ہوگا یہ کہنے کے لیے کہ بھائی آپ پانی کی لائنز کھول دیں، نلوں میں پانی آنے لگے، بالکل آپ ٹیکس لیں اور بڑھا کے ٹیکس لے لیں بھلے. لیکن پانی آتا نہیں ہے نلکوں میں اور بل آ جاتے ہیں. اسی طرح بجلی، گیس، یہ ساری سچویشن. تو میرا خیال ہے گورنمنٹ کی رسپانسبلٹیز جو ہیں وہ ایڈمنسٹریٹولی بہت زیادہ ہوتی ہیں. ان کو چیزوں میں بہتر بنیادی ذمہ داری انہی کی ہوتی ہے، لیکن کچھ کوتاہی مجھ سے بھی ہوتی ہے بحیثیت شہری. اور میں بھی اپنی کوتاہی پر ضرور اس چیز کو ریوزٹ کروں کہ کیا میں کچرا صحیح طریقے سے پھینکتا ہوں، کیا میں چیزوں جو شہر میں جو گندگی ہے، صفائی ہے، اس میں میرا اپنا کتنا کنٹریبیوشن ہے. اس کو بھی ہمیں دیکھنا چاہیے. یہ جو پلاسٹک کی تھیلیاں ہیں، یہ چند مہینے کے لیے بند ہوتی ہیں، پابندی لگتی ہے، پھر آ جاتی ہیں. سر ویسے تو ابھی بھی افیکٹولی پابندی ہے، لیکن اس کے اوپر عمل درآمد سندھ حکومت کہہ تو رہی ہے کہ ہم کروا رہے ہیں، لیکن کس حد تک ہو رہا ہے یہ ہم چیک ان بھی کر لیں گے اپنے رپورٹر سے. دوسرا بڑی صحیح آپ نشاندہی کر رہے ہیں سر. آپ تو کچرے یا تھیلیوں کی بات کریں، پان کی پیک، گٹکے کی پیک آپ دیکھیں اکثر دیواروں کے اوپر، سڑکوں کے اوپر، فٹ پاتھ، ہر جگہ جہاں دل چاہتا ہے. بالکل صحیح مذہب آپ نے. مطلب ابھی آپ کوئی پل بنا لیں، اس پہ رنگ کر دیں، کوئی انڈر پاس بنا لیں، یا ویسی دیواروں پہ ہم وہ تلاش کرتے ہیں کہ کوئی اچھی صاف دیوار نظر آئے اور اس پہ جا کے چوکنگ کر دیں اس چیز سے. وہ رنگ کیا، وہ تو پیکوں سے رنگ ہوا ہی ہوتا ہے، نیچرل رنگ ہوا ہوتا ہے. خیر جوکس اپارٹ، کیا کریں. آپ تو وہ کہتے ہیں نا اتنے ظلم پڑے، اب ہم نے اس کے اوپر ہنسنا سی. بٹ مذہب بالکل صحیح نشاندہی کر رہے ہیں. جہاں اس کے اوپر انتظامیہ کی، حکومت کی بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے، وہاں ہم لوگوں کی بھی رسپانسبلٹی ہے کہ پبلک پلیسز کو کوڑا کرکٹ پھینک کے، پان کی، گٹکے کی پیکے پھینک کے خراب مت کریں. آگے بڑھتے ہیں جی. آصف بشیر چودھری صاحب، آپ سے سوال کیا جا رہا ہے. وفاقی حکومت نے ایف سی کا ہیڈ کوارٹر پشاور سے اسلام آباد منتقل کرنے کا اصولی فیصلہ کر لیا ہے. آپ کی اس فیصلے پر کیا رائے ہے؟ جی دیکھیں، کیونکہ یہ فرنٹیئر کانسٹیبلری جو نہیں رہی اب، کیونکہ ہم نے 1915 کے ایکٹ میں ترمیم کی ہے اور اب ہم نے اسے فیڈرل کانسٹیبلری میں کنورٹ کیا ہے. تو ڈیفینیٹلی اس میں کافی چینجز آ رہی ہیں. پورے ملک سے بھرتیاں ہو رہی ہیں، پورے ملک میں اس کے آپریشنز ہوں گے، اور لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنے میں بڑی اہم فورس یہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ سمجھی جا رہی ہے. تو اس کو بہتر طور پر کام کرنے کے لیے، اور جو اس کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم ہے اس میں اس کو زیادہ افیکٹو بنانے کے لیے اس کا جو ہیڈ کوارٹر ہے اس کو اسلام آباد میں جو ہے وہ لایا گیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ باقی اداروں کے ساتھ کوآرڈینیشن میں، کیونکہ اس کا زیادہ کام جو ہے وہ دہشت گردی سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان سے نپٹنا ہوگا، تو یہ زیادہ افیکٹو طریقے سے کام کر سکے گی. جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ یہاں لایا گیا اسلام آباد میں، تو اس سے کیا خیبر پختونخوا میں کوئی خلا پیدا ہوگا؟
تو اس حوالے سے جو ہماری بات ہوئی ہے لوگوں سے, جو ماہرین ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ کیونکہ اس کی پریزنس پورے ملک میں ہوگی اور جس طرح خیبر پختونخوا میں بھی اس کی جو پریزنس ہے وہ پہلے کی طرح رہے گی, تاہم اب صرف ہیڈ کوارٹر کو جو ہے وہ شفٹ کیا گیا ہے اور اس میں مزید بھرتی اس کی پورے ملک میں پھیلایا جا رہا ہے. تو اس آصف صاحب تھوڑا سا یہ بھی واضح کیجیے گا کہ آپ کو لگتا ہے کہ خیبر پختونخوا میں اس وقت جو دہشت گردی کا مسئلہ ہے اس میں وفاق اور پختونخوا کی بڑی چپکلش ہوتی ہے, ایف سی ظاہری بات ہے فیڈرل کانسٹیبلری کے اب شفٹ ہونے سے وفاق کو وہ چپکلش بھی کم ہوگی اور ایک کوہیسو پالیسی ہمیں وفاق کی جو پالیسی ہے وہی وہاں پر نظر آئے گی؟ جو فرنٹیئر کانسٹیبلری تھی, جب یہ فیڈرل کانسٹیبلری نہیں تھی, تب بھی اس کی کمانڈ جو تھی وہ ایک میجر جنرل رینک کے آفیسر کرتے تھے اور یہ وفاقی وزارت داخلہ سے ہدایات دیتی تھی. لیکن ایک لائزون ہوتا ہے مقامی آپ کا لا انفورسنگ کے ساتھ بھی, پاکستان آرمی کے ساتھ بھی, اور اسی کے تحت ہی کام کرتے تھے. اب جو ہے وہاں پہ کیونکہ اس نے پورے ملک میں یہ ذمہ داریاں سنبھالنی ہیں, باقی تینوں صوبوں میں بھی سنبھالنی ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ تو اس کا اسلام آباد میں یہاں پہ اس کا ہیڈ آفس ہونے سے افیکٹولی کام کر سکے گی. دوسرا جو صوبے کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ پہلے کی نسبت شاید تھوڑے بہتر ہو سکیں کہ جو کمانڈ ہوگی وہ ایک یونانیمس آرڈر کے تحت یہاں سے جائے گی, جس میں پاکستان آرمی کے علاوہ دیگر لا انفورسنگ ایجنسیز بھی مل کے ہی کام کریں گی. انٹیلیجنس بیسڈ جو آپریشن ہو رہے ہیں خاص طور پہ 2 صوبوں کے اندر ہو رہے ہیں, ان میں زیادہ بہتر طریقے سے کام کر سکیں گے. بہت دلچسپ رہا ہے آپ کی آصف بشیر چودھری صاحب. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام سے اتنا ہی. آپ سے اب پیر کو ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.